नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है अभी तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। नरवाल जम्मू में बारूदी धमाका करने वाला शख्स गिरफ्तार, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का दावा। नए डिविजनल कमिश्नर कश्मीर की तैनाती में शाहिद इकबाल चौधरी का नाम जेर गौर, 24 घंटों में तैनाती मुमकिन। मौजूदा हुक्मरान जम्मू कश्मीर के अवाम को मोहताज और बेइख्तियार बनाने की साजिशों में मसरूफ, सलमान अली सागर। अराजी से लोगों को महरूम करना सरकार की नाकामी और नाअहली है, किसान तहरीक का लाल चौक तक एहतिजाजी मार्च। आफ्ताब मार्केट माइग्रेंट लैंड नहीं है, दुकानें दोबारा से खोल दिए गए, श्रीनगर डिप्टी मेयर का बयान। नाजायज तजावीजात मुहिम के तहत अनंतनाग में कार्रवाई, मीरवाइज काजी यासिर का शॉपिंग कॉम्प्लेक्स मुनहदम। गरीबों मुस्तहकमों को खौफ ज़दा होने की जरूरत नहीं, गुलाम नबी आजाद को अमित शाह की यकीन दहानी। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ने जम्मू में पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस बात का इंकिशाफ किया कि नरवाल दोहरे बारूदी सुरंगों नस्ब करने के मामले को हल करके रहबरी तालीम उस्ताद की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। डीजीपी ने तफसीलात फराहम करते हुए कहा कि मोहम्मद आरिफ, जो रहबरी तालीम उस्ताद की हैसियत से भर्ती हुआ है, कि मामा पिछले कई बरसों से पाकिस्तान के शहर कराची में मुकीम है और उसको मिलिटेंट ग्रुपों के साथ राब्ते हैं। डीजीपी ने कहा है कि मोहम्मद आरिफ 22 फरवरी 2021 के बम धमाके में मुलवस है और उन्होंने पूछताछ के दौरान कटरा बस स्टैंड में धमाका करने का एतराफ किया है। कश्मीर के डिविजनल कमिश्नर पी के पोले को तब्दील करके चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जम्मू कश्मीर तैनात किया गया, जबकि नए डिविजनल कमिश्नर कश्मीर की तैनाती आने वाले 24 घंटों के दौरान अमल में लाने के इम्कान हैं। जम्मू कश्मीर में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने हरीशदेव कुमार की जगह पी के पोले को चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर मुकर्रर किया है और इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर पर अहकामात सादिर किए गए। वहीं पी न्यूज को बावसूख जराये से मालूम हुआ है कि नए डिविजनल कमिश्नर की तैनाती के लिए साबिक डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर शाहिद इकबाल चौधरी समेत कई आईएएस ऑफिसरों पर सरकार गौर कर रही है। इंतजामिया की तरफ से जम्मू कश्मीर में गरीब किसानों और जमींदारों की जबरदस्ती जमीन से बेदखली के खिलाफ नाराबाजी करते हुए किसान तहरीक के कारकुनों ने जम्मू के अलावा प्रेस कॉलोनी श्रीनगर से लाल चौक तक एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने जम्मू व कश्मीर में अराजी से लोगों को महरूम करने के इंतजामिया के इकदाम पर गहरे तशवीश का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद अफजल पीरी ने अराजी से लोगों को महरूम करना सरकार की नाकामी और नाअहली से ताबीर किया है। आज हम सरकार से पूछना चाहते हैं, अगर लोग इस जमीन पर रह रहे हैं और इसमें जो कवानीन बनाए हैं महाराजा के टाइम से, उसके बाद फिर लैंड रिफॉर्म्स यहाँ हुए, लैंड टू टिलर हुआ है, तो आज कहाँ से ये कह रहे हैं कि जो 50 साल से रह रहे हैं कि ये आपकी ज़मीन नहीं है। हम सरकार के इस नेगेटिव अप्रोच के खिलाफ आज एहतजाज कर रहे हैं कि सरकार ये पॉलिसी जो है ये तरक करे और लोगों को जीने का मौका दे। सरकार के पास देने के लिए कुछ नहीं है। कल ही बजट पेश हुआ, वहां बेरोजगारों के लिए रोजगार की कोई सहूलियत नहीं है, किसानों के लिए कोई सुविधा नहीं है, लेकिन बिल्डोजर के लिए इस सरकार के पास पैसा है। हम आपकी वसादत से सरकार को कहना चाहते हैं, मोदी साहब को अगर जमीन छीनने का इतना ही शौक है, गलवान वैली में जो चाइना ने जमीन छीनी है उसकी हिफाजत तो करते। नेशनल कॉन्फ्रेंस के यूथ सदर सलमान सागर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हुक्मरान यहाँ के पुश्तनी बाशिंदों को ताकत के बलबूते पर जमीनों से बदखल कर रही है। उनके मकानात जमीनबोस किए जा रहे हैं, दुकानों पर बिल्डोजर चलाए जा रहे हैं। नेज हुकूमत ने जम्मू कश्मीर के आवाम के खिलाफ ऐलानी जंग कर रखा है। उन्होंने कहा कि ये सब कुछ एक साजिश के तहत किया जा रहा है, जिसका मकसद यहाँ के आवाम को हर सतह पर मोहताज और बेइख्तियार बनाना है।
کہ ہم سرکار کو پوچھنا چاہتے ہیں یہ جو اس وقت گنڈا گردی چل رہی ہے، میں تو کہوں گا سرکاری دہشت گردی چل رہی ہے جو سری نگر کی سڑکوں پہ، جو باقی گاؤں جو ہم ڈسٹرکس ہیں ہمارے ان کی سڑکوں پہ، پیر پنجال میں ہو یا ڈوڈا بدروا کشتواڑ میں ہو یا جموں کے کچھ سلیکٹڈ علاقوں میں ہو، تو اس بارے میں بات کرنا چاہتا تھا میں آپ لوگوں کے ساتھ. تو ہم کنڈیم کرتے ہیں اس ڈیمولیشن ڈرائیو کو. ہم سمجھتے ہیں کہ سرکار جو بھی ہوتی ہے وہ لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے ہوتی ہے، لوگوں کو درد سمجھنے کے لیے ہوتی ہے، لوگوں کی پریشانیاں دور کرنے کے لیے ہوتی ہے. لیکن یہ ٹوٹل برعکس چیزیں ہیں. یہ سرکار لوگوں کو درد بھی دے رہی ہے، لوگوں کو پریشان بھی کر رہی ہے، اور لوگوں کی جتنی بھی پریشانی ہے اس میں اضافہ کر رہی ہے. تو یہ پہلے سرکار نے دھوکہ دیا لوگوں کو، کہا کہ اب 2 مرلے یا 3 مرلے والے جو ہوں گے وہ اس ضمن میں نہیں آئیں گے. اور آج کیا ہے کہ جو ایک مرلہ جس کا ہے پہلے اسی کو ہٹ کیا جا رہا ہے. لیکن ہم نے دیکھا گاؤں میں عورتیں رو رہی ہیں، بچے رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، مزدوروں کی زمینیں لی جا رہی ہیں، جو دکانداروں کی دکانیں لی جا رہی ہیں، جو 70 سال سے سری نگر میونسپل کارپوریشن کو رینٹ دے رہے ہیں ان کی دکانیں لی جا رہی ہیں، ٹی جی رینٹ جن کا آلریڈی ایگریمنٹ ہوا ہے ان کی دکانیں لی جا رہی ہیں. تو یہ اگر اندھیر نگری نہیں ہے، میں جموں کی بات، شاید جموں میں جو ہیں ہمارے دوست وہ سنجوا میں، بٹھنڈی میں، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. ادھر گزشتہ شام آفتاب مارکیٹ میں سرکار کی طرف سے سیل کیے گئے 29 دکانوں کو دوبارہ کھول دیا گیا ہے. ایس ایم سی کے ڈپٹی میئر نے سختی سے ان بیانات کو مسترد کیا ہے کہ جس میں کہا گیا تھا کہ یہ مائیگرنٹ پراپرٹی ہے. ڈپٹی میئر نے واضح کیا ہے کہ 1972 سے آفتاب مارکیٹ کے یہ دکاندار باضابطہ طور میونسپل کارپوریشن کو کرایہ ادا کرتے ہیں. دکانیں جو وہاں پہ ہے ان سے ہم باضابطہ رینٹ لیتے ہیں 1972 سے. تو ان کو ٹیمپریری گراؤنڈ رینٹ پہ وہ جگہ دی گئی ہے، اور وہ تب سے آج تک برابر جو اپنی رینٹ ہے ایس ایم سی کو دیتے آئے ہیں. ایشو تھا کہ یہ مائیگرنٹ پراپرٹی، آپ کو پتہ ہے مائیگریشن یہاں پہ 1990 سے ہوئی ہے. تب اس سے پہلے یہاں پہ کوئی مائیگریشن نہیں ہوئی، کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ لوگوں کو مائیگریٹ کرنا پڑے کشمیر. تو ایسے میں جتلانا کہ یہ مائیگرنٹ پراپرٹی ہے، تو مائیگرنٹ پراپرٹی ایکٹ کے تحت اس پہ کارروائی کی گئی ہے، یہ سراسر غلط اقتدام تھا. تو ہم اس میں جو اپنی ہیڈ ہے یہاں پہ، ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ہے یہاں پہ کمشنر ایس ایم سی، ان سے یہ گزارش کریں گے اس میں ایک ٹیم یہاں کی کانسٹیٹیوٹ کی جائے جس میں یہاں کے پٹواری جو ہے وہ اس میں باضابطہ ایک رپورٹ بنائے کہ ٹی جی رینٹ کب ہوئی ہے. اس میں یہاں جو سننے میں آیا ہے کہ 1972 کے بعد اس میں ایک کونسل کا ڈیسیجن بھی ہوا ہے، جب یہاں کونسل ہوا کرتی تھی پہلے، تو اس میں باضابطہ ان لوگوں کو کہیں لوگوں کو اس میں الاٹمنٹ بھی دی گئی ہے. اور ہم نے وقتاً فوقتاً ان کو نوٹس بھی جاری کی تھی کہ آپ جو ابھی وہاں پہ کرایہ دار ہیں جو دکانیں چلاتے ہیں وہ ہمارے پاس آئے اور وہ چینج آف ٹیننسی کے لیے یہاں پہ اپلائی کرے. وہی اننت ناگ میں انتظامیہ نے سابق میر وائز قاضی یاسر کے ایک غیر قانونی شاپنگ کمپلیکس کو منہدم کر دیا. جنوبی کشمیر کے میر وائز قاضی یاسر نے مبینہ طور غیر قانونی طور پر اننت ناگ میں اسٹیڈیم کے قریب ایک سرکاری زمین پر شاپنگ کمپلیکس کھڑا کیا تھا. انہوں نے کہا کہ کمپلیکس کو منہدم کر دیا گیا ہے اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا، جس کے بعد دکانیں میونسپل کونسل اننت ناگ کے حوالے کر دی گئی ہیں. جموں کشمیر میں غریبوں، مستحکموں، چھوٹے تاجروں کو خوف زدہ نہ ہونے کی یقین دہانی دیتے ہوئے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے سابق وزیر اعلیٰ جموں کشمیر غلام نبی آزاد کو ایک ملاقات کے دوران کہا کہ ناجائز تجاوزات ہٹانے کے دوران اس بات کا خاص خیال رکھا جائے گا کہ جن لوگوں کے پاس اراضی نہیں ہے اور انہوں نے اسٹیٹ لینڈ کاشتکاری یا روشنی ایکٹ کے تحت چند مرلے تحویل میں لیے ہیں، انہیں کسی بھی صورت میں چھیڑا نہیں جائے گا، بلکہ ان کو مالکانہ حقوق بھی دیے جائیں گے. وہی ڈیموکریٹک آزاد پارٹی کے جاوید حکیم نے غلام نبی آزاد اور مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کی ملاقات کو غیر معمولی ملاقات قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس ملاقات سے ان غریب لوگوں کی تجاوزات کو منہدم کرنے پر روک لگے گی جن کو یہاں کی انتظامیہ ناجائز تجاوزات کے زمرے میں لا کر ہٹانے پر تلی ہوئی ہیں. محبوب لیڈر جناب غلام نبی آزاد صاحب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے ہم سب غریبوں کی درد کی لڑائی کو امت شاہ صاحب کے ساتھ ٹیک اپ کر کے، اور امت شاہ صاحب نے خود اس کو آشواسن دے دیا کہ جو ایک سے
एक कनाल तक, एक मरले से एक कनाल तक जो भी लैंड जिस पर इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, चाहे डोमेस्टिक हो, चाहे कमर्शियल हो, चाहे कुछ भी बना हो, उसके साथ कोई छेड़खानी नहीं होगी। इसके अलावा ऑनरेबल हमारे महबूब लीडर ऑनरेबल गुलाम नबी आज़ाद साहब ने LG मनोज सिन्हा साहब से भी अमित शाह साहब की बात करवाई है और उसने भी ये आश्वासन दिया कि गरीबों के साथ कोई छेड़खानी नहीं होगी। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। बी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेजबान बशीर नाज को इजाजत। खुदा हाफिज।